सैनेट इंतखाबात की गहमा गहमी, पीटीआई के बड़ों की राजा रियाज अहमद के घर आमद। चौधरी सरवर कहते हैं अब्दुल हफीज शेख की वजह से पाकिस्तान खसारे से बाहर आया। तमाम अरकान असेंबली की यकीन दहानी के बाद पीटीआई की फतह यकीनी है। हफीज शेख बोले हम शफाफ सैनेट इलेक्शन चाहते हैं। शफकत महमूद, मलिका मेडोगर, खयाल अहमद कासरू, फैजुल्ला कमोका, मियां फारूक हबीब, नवाब शेर वसीर, शेख खुरम शहजाद, रियाज पतियाना, शकील शाहिद, चौधरी लतीफ नजीर गुज्जर, चौधरी रजा नसरुल्ला घुमन, राय मुर्तजा, आसिम नजीर और फौजिया अरशद भी मौजूद थी। विफाकी वजीर हफीज शेख और आमिर डोगर की एमएनए नवाब शेर वसीर के घर जड़ावाला आमद। नवाब शेर वसीर की हमशीरा के इंतकाल पर फातह ख्वानी की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हफीज शेख ने कहा इंतखाबात शफाफ अंदाज में होने चाहिए। हमने कोरोना में अवाम की मदद के लिए साफ अंदाज में पैसे तकसीम किए। जब इक़्तिदार मिला तब हालात बहुत बुरे थे। हमारी नीयत साफ है, पाकिस्तान को माशी तौर पर मजबूत कर रहे हैं। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर, विफाकी वजीर हफीज शेख और मुआवने खुसूसी आमिर डोगर की एमएनए नवाब शेर वसीर के घर आमद। पीटीआई रहनुमा की हमशीरा के इंतकाल पर ताज़ियत की। गवर्नर पंजाब कहते हैं जड़ावाला में यूनिवर्सिटी बनाने के लिए वजीर आला पंजाब से बात करूंगा। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी 30 रुपए किलो महंगा करने की मंजूरी। घी अब 170 की बजाय 200 रुपए किलो में मिलेगा। वज़ीर खजाना हफीज शेख की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का फैसला। रिलीफ पैकेज के तहत चीनी, आटा और चावल की कीमतें बरकरार रखने की मंजूरी। बिजली बिल्स में नीलम जहलम सरचार्ज खत्म कर दिया गया। यूटिलिटी स्टोर्स पर मौजूद ऑयल और घी की ट्रिपल सेंचुरी मुकम्मल। मुख्तलिफ ब्रांड्स के घी ऑयल की कीमतों में 39 से 44 रुपए फी किलो का इजाफा। महंगाई ने अवाम को दिन में तारे दिखा दिए। जेब खाली है, रिलीफ कोई नहीं। कीमतों में कमी का मुतालबा पूरा किया जाए, अवाम की दुहाई। लोकल गवर्नमेंट फैसलाबाद की जानिब से टेंडरिंग का मरहला मुकम्मल। ठेकेदारों को स्कीमें अलॉट। 50 करोड़ रुपए की टेंडरिंग की गई। हुकाम ने 15 दिनों में काम शुरू करने, 30 जून तक मुकम्मल करने की नवीद सुना दी। डिप्टी कमिश्नर जंग फयाज मोहल का जिला में तरक्याती कामों के लिए सूबाई महकमों से राब्ता करने का फैसला। महकमा प्लानिंग एंड डेवलपमेंट समेत दीगर महकमों से राब्ता होगा। डीसी अरकान असेंबली को भी एतमाद मिलेंगे। फेस्को में रिकवरी टीम्स की मुबैना साजबाज या मामला कुछ और। फैसलाबाद में रवा माह 7 करोड़ 92 लाख रुपए की बिजली चोरी का इंकशाफ। रिपोर्ट हकाइक सामने ले आई। फेस्को 3 करोड़ रुपए से जायद रकम वसूल न कर सका। टेक्सटाइल एक्सपोर्ट का बैक ईयर 5.54% कम हो गई। दिसंबर में टेक्सटाइल एक्सपोर्ट 1 अरब 40 करोड़ डॉलर रिपोर्ट। जनवरी में 1 अरब 32 करोड़ डॉलर रह गई। धागे की किल्लत ने एक्सपोर्ट बढ़ाने के तमाम रास्ते बंद कर रखे हैं। सदर एफसीसीआई एहतशाम जावेद ने गलत पॉलिसियां बड़ी वजह करार दे दी। फैसलाबाद में एशिया की सबसे बड़ी सूतर मंडी में मंदी का रुझान। मजमूई तौर पर हफ्ता भर कीमतों में 50 से 100 रुपए बंडल डाउन हुई। साबिक चेयरमैन जॉन मार्केट ने वजह कीमतें ज्यादा होने पर कम डिमांड को करार दिया। कॉटन 40, 2G 32,000 से 31,015 हो गया। एफबोमा का बड़ा मुतालबा मान लिया गया। वजारत तवानाई ने बिजली कम कीमत पर फ्राहम करने की यकीन दहानी करा दी। फैसला एसएमएस के बिजली मसाइल के हल की तरफ मुस्बत पेशरफ्त है। साबिक चेयरमैन एफबोमा आरिफ एहसान मलिक ने वजीर तवानाई का शुक्रिया अदा किया। $100 किलो में 80 किलो आटा, 10 किलो चोकर और 10 किलो फाइन अलहदा होगा। आटे की कीमत कुछ ऊपर जाएगी मगर फिर एक जगह ठहर जाएगी। फ्लोर मिल्स मालिका ने खुसूसी पॉलिसी तैयार कर ली। साबिक चेयरमैन शाहिद बाजवा ने पॉलिसी आवाम और हुकूमत दोनों के फायदे की करार दी। पंजाब रूरल हेल्थ एम्प्लॉयज एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल न करने के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस।
لیڈی ہیلتھ ورکرز اور پیرامیڈکس نے کم تنخواہ اور زیادہ سیلری پر بھی اعتراض اٹھایا۔ حکام سے اجرت میں اضافے کا مطالبہ کیا۔ فیصل آباد میں مطالبات کے حصول کے لیے ملازمین کی جدوجہد جاری۔ کہتے ہیں وفاق نے مطالبات منظور کر لیے۔ پنجاب سرکار ابھی تک ڈاکیومنٹیشن مکمل نہیں کر رہی۔ جلد ڈاکیومنٹیشن مکمل نہ ہوئی تو دوبارہ سے احتجاج کیا جائے گا۔ فیصل آباد شہر میں ڈرائنگ اور پروسیسنگ انڈسٹری ماحولیاتی آلودگی میں اضافے کا بڑا سبب بننے لگی۔ فیکٹریز کے خلاف شہری سڑکوں پر آ گئے۔ شہریوں کا انتظامیہ سے مذکورہ فیکٹریز کو شہر سے باہر لے جانے کا مطالبہ۔ فیصل آباد کا لیبر ڈپارٹمنٹ کم از کم اجرت کے حوالے سے متحرک۔ 2 روزہ کیمپین کا آغاز کر دیا گیا۔ شہر کے پیٹرول پمپس پر چھاپے مارے جائیں گے۔ ورکرز سمیت دیگر ملازمین کی کم از کم اجرت اور اوقات کار کو یقینی بنایا جائے گا۔ حکومتی غیر تسلی بخش پالیسیز کی بدولت ملک بحرانوں کا شکار ہے۔ چنیوٹ میں مرکزی صدر پاسبان، ہائی ایس ویگن ورک ایسوسی ایشن میاں اجاز کی پریس کانفرنس۔ کہا سیاسی جماعتوں نے ملک کو بیرونی قرضوں میں ڈبو دیا۔ حکومت ٹرانسپورٹرز کے مسائل پر ترجیحی بنیادوں پر حل کرے۔ میونسپل کارپوریشن کے چیف آفیسر نعیم اللہ وڑائچ اور عملے کی جانب سے ایڈوکیٹ پر تشدد کا معاملہ۔ سیشن جج فیصل آباد رانا مسعود اختر نے دونوں فریقین کے درمیان صلح کرا دی۔ ایڈوکیٹ شفقت سندھو اور نعیم اللہ وڑائچ کے درمیان صلح سیشن جج کے چیمبر میں ہوئی۔ صدر بار، ممبر پنجاب بار کونسل فاروق ڈوگر اور دیگر وکلاء بھی موجود تھے۔ ایڈیشنل سیکرٹری ٹاسک فورس محکمہ زراعت پنجاب رانا علی ارشد کا چنیوٹ کا دورہ۔ چنیوٹ میں سبسڈی ریٹ پر کھادوں کی فراہمی، زرعی منصوبوں سمیت ذخیرہ دوزوں کے خلاف کارروائیوں کے علاوہ مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ رانا علی ارشد کہتے ہیں کسانوں کو کھاد، زرعی ادویات سمیت سبسڈی فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ آئی جی پنجاب نے 19 ایس پی اور 28 افسران کے تقرر اور تبادلے کر دیے۔ فدا حسین ایس ایس پی آر آئی بی، فیصل سلیم انویسٹیگیشن اور نعیم عزیز سی آئی اے فیصل آباد تعینات۔ فاروق احمد ہندل ایڈیشنل ایس پی، خالد رشید انویسٹیگیشن جھنگ تعینات، جبکہ طاہر لطیف کو ایس پی انویسٹیگیشن ٹوبہ لگا دیا گیا۔ نجی اسکولز کی آن لائن رجسٹریشن کا عمل سست روی کا شکار۔ ڈویژن بھر میں 3971 اسکولز کی آن لائن رجسٹریشن زیر التوا۔ فیصل آباد میں 2584 اسکولز کی آن لائن تصدیق نہ ہو سکی۔ ٹوبہ کے 747، جھنگ 472، چنیوٹ کے 168 اسکول ویریفیکیشن کے منتظر۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ کی جانب سے تقرر اور تبادلے۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن میں فائنانس آفیسر تبدیل، مجیب الرحمان شامی کو ایم او فائنانس تعینات کر دیا گیا۔ فائنانس آفیسر مجیب الرحمان شامی قبل ازیں میونسپل کارپوریشن فیصل آباد کے ایم او فائنانس بھی رہ چکے ہیں۔ مجیب شامی نے اپنے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ بیکن ہاؤس اسکول سسٹم فیصل آباد میں والدین کے لیے ورکشاپ۔ بچوں کی شخصیت نکھارنے کے لیے اسکول کا کردار اہم قرار۔ طلبہ کی کلاسز اور آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز سے آگاہی دی گئی، جبکہ دی ایجوکیٹر اسکول فیصل آباد میں بچوں کی جانب سے سائنسی نمائش، موٹر سائیکل، مادہ کے اقسام، اسکول ٹریفک اور ٹرین سسٹم بنائے گئے۔ ٹوبہ میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر محمد مدثر کی زیر صدارت افسران کا اجلاس۔ ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام کے حوالے سے مشاورت ہوئی۔ حکومت کا میوزک، آرٹ اور شاعری کروانے کا فیصلہ۔ 3 مارچ کو گورنمنٹ ڈگری کالج میں مقابلہ جات منعقد ہوں گے۔ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ فیصل آباد میں کرکٹ کے فروغ کے لیے متحرک۔ بشیر محمد خان T20 فلڈ لائٹ چیمپئن شپ کا آغاز آج سے گوڑھا والی گراؤنڈ میں ہوگا۔ ایونٹ میں پنجاب بھر سے ٹیمیں حصہ لیں گی۔ ٹک ٹاکرز آج ہوں گے کرکٹ کے میدان میں آمنے سامنے۔ اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد نے ٹکٹس کی فروخت شروع کر دی۔ شہریوں کو گیٹ نمبر 2 اور 8 سے داخلے کی اجازت ہوگی۔
म्यूजिक का भी तड़का, शहरियों को मुकम्मल तफरीह मिलेगी। इंटर डिस्ट्रिक्ट T20 क्रिकेट मैच चैंपियनशिप लीग मैचेस। माहिर स्टेडियम में अल महबूब क्रिकेट क्लब और शालीमार लायंस की टीमें मुद्दे मुकाबिल। शालीमार लायंस ने बेहतरीन खेल पेश करके अल महबूब क्लब को 7 विकेटों से शिकस्त दे दी। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट आयरन मैन और भट्टी जिम में बॉडी बिल्डिंग के मुकाबले। शहर भर से नौजवानों ने शिरकत की। जीतने वाले खिलाड़ियों में मेडल्स, ट्रॉफी और मोटरसाइकिल तकसीम किए गए। भट्टी जिम के CEO राय हबीबुर रहमान की जानिब से किया गया। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद के वापटा सिटी में इंटर कॉलेजेस गर्ल्स साइकिलिंग के मुकाबले। विमेन यूनिवर्सिटी समेत 7 गर्ल्स कॉलेजेस के तालिबात ने मुकाबले में हिस्सा लिया। पंजाब कॉलेज की पहली, गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल गट्टी की दूसरी और विमेन यूनिवर्सिटी ने तीसरी पोजीशन हासिल की।